बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं महविश करामत अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल-महदी बायोसाइंसेस। जी हाँ, अल-महदी बायोसाइंसेस एक एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है बायोलॉजी के तमाम स्टूडेंट्स के लिए, स्पेशली उनके लिए जो बीएससी, एमएससी ज़ूलॉजी एज वेल एज बीएस ज़ूलॉजी कर रहे हैं। अल-महदी बायोसाइंसेस को रिसेंटली नवंबर 7, 2023 में यूट्यूब पर लॉन्च किया गया है, जिसका मेन पर्पस स्टूडेंट को उनके कोर्सेज के अंदर, उनकी फील्ड्स के अंदर ग्रो अप करना है, एज वेल एज उनके कॉन्सेप्ट को बूस्ट अप करवाना है। इंशाल्लाह अल-महदी बायोसाइंसेस स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल और बेनिफिशियल प्रूफ होगा। अल-महदी बायोसाइंसेस को 5 स्टेप्स की बेसिस पर लॉन्च किया गया है। एट फर्स्ट, डेली लेक्चर्स। किसी भी सेमेस्टर के किसी भी सब्जेक्ट की कोर्स आउटलाइन के अकॉर्डिंग डेली लेक्चर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, जिसमें स्टूडेंट्स को डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन करवाई जाती है ताकि स्टूडेंट को टॉपिक को अंडरस्टैंड करने में आसानी हो सके और इजीली स्टूडेंट अपने टॉपिक को जो है वो अंडरस्टैंड कर सके। सेकेंडली, नोट्स। जो लेक्चर्स डेली बेसिस पर करवाए जाते हैं, लाइक वो पीपीटी फॉर्म के अंदर हैं या ऑन वाइट बोर्ड दिए जा रहे हैं, स्टूडेंट उनको जो है वो अपने पास नोट की फॉर्म में सेव कर सकता है और बर वक्त ज़रूरत पड़ने पर उनको जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। एट थर्ड, रिव्यूज़। प्रीवियस लेक्चर्स जो गुजर चुके हैं उनको आने वाले लेक्चर्स के साथ रिव्यू करवाया जाता है ताकि उनको जो है वो बार बार स्टूडेंट के माइंड के अंदर रिफ़्रेश किया जाए, ताकि स्टूडेंट जो है वो उनसे फेमिलियर रहे और वो बार बार उसके माइंड के अंदर रिफ़्रेश होते रहें। एट फोर्थ, क्विज़ेस एंड टेस्ट। लाइक अगर जो है कोई भी पार्टिकुलर टॉपिक एट द एंड ऑफ द वीक या एट द मंथ जो भी सिलेबस कवर अप हो चुका है उसका एक क्विज़ रेडी किया जाता है, ताकि उस क्विज़ को अटैम्प्ट करने के बाद स्टूडेंट को पता चले कि किस टॉपिक के अंदर या फिर कितने सिलेबस के अंदर उसको कितनी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। लाइक वो परसेंटेज फाइंड आउट कर सकता है कि कौन सा टॉपिक उसका कितने परसेंट रेडी हो चुका है। एट फिफ्थ, एग्जाम्स अटैम्प्टिंग। एट द एंड ऑफ द लेक्चर स्टूडेंट को ये भी बताया जाएगा कि जो टॉपिक उसने रेडी किया है, लाइक उसके अंदर डेफिनेशंस हैं, उसके अंदर एग्जांपल्स हैं, डायग्राम्स हैं, फ्लो चार्ट्स हैं, टेबल्स हैं, तो उसने जो है वो इसको पेपर में कैसे प्रेजेंट करना है। पेपर की प्रेजेंटेशन के अकॉर्डिंग जो है वो उस टॉपिक को स्टूडेंट को अंडरस्टैंड करवाया जाएगा। इन्हांस कम्युनिकेशन स्किल्स। डियर व्यूवर्स, जब आप किसी से बात करते हैं, किसी को सुनते हैं, तो इससे आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स इंक्रीज होती हैं और जिस पर्सन के पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं उसके पास जो है वो फ्यूचर में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के चांसेस भी जो है वो इन्हांस कर जाते हैं। वाई स्टूडेंट प्रेफर अल-महदी बायोसाइंसेस। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स को खुद अपने आप से पूछना चाहिए, लेकिन मेरे नज़दीक 6 रीजंस ऐसी हैं कि जिसकी बेस पर स्टूडेंट्स को अल-महदी बायोसाइंसेस को प्रेफर करना चाहिए। एट फर्स्ट, कलेक्शन ऑफ डाटा। यूनिवर्सिटी लेवल पर कोई भी स्पेसिफिक बुक प्रोवाइड नहीं की जाती कि जिसको फॉलो करते हुए स्टूडेंट्स अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। उनको डिफरेंट वेबसाइट्स विजिट करना पड़ती हैं, डिफरेंट आर्टिकल्स, डिफरेंट बुक्स रीड आउट करना पड़ती हैं, तब जाकर उनके पास अपने टॉपिक से रिलेटेड डाटा कलेक्ट होता है। लेकिन अल-महदी बायोसाइंसेस के प्लेटफॉर्म पर स्टूडेंट अपने टॉपिक से रिलेटेड कलेक्शन ऑफ डाटा हासिल कर सकता है। एट सेकेंड, इंफॉर्मेटिव। स्टूडेंट्स को उनके सब्जेक्ट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, लाइक सब्जेक्ट की कोर्स आउटलाइन कौन सी है, सब्जेक्ट कितने क्रेडिट हॉर्स का है, सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन से हैं, तो ये इंफॉर्मेशन स्टूडेंट को प्रोवाइड की जाती है। एट थर्ड, टाइम सेवर। स्टूडेंट्स को डाटा कलेक्ट करने में बहुत सा टाइम जो है वो कंज्यूम करना पड़ता है। नो डाउट इट्स वेरी गुड क्वालिटी कि वो डिफरेंट वेबसाइट्स विजिट कर रहा है, डिफरेंट आर्टिकल्स, डिफरेंट बुक्स रीड आउट कर रहा है, लेकिन इस प्लेटफॉर्म पर स्टूडेंट को अपने टॉपिक से रिलेटेड बहुत सा डाटा थोड़े वक्त में जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। एट फोर्थ, ईजी टू लर्न। जब स्टूडेंट्स अपने कोर्स की आउटलाइंस को देखते हैं दैन दे बिकम वेरी शॉक्ड कि इनको जो है वो किस तरह से रेडी करना है, लेकिन यहाँ उन तमाम
آؤٹ لائن کو جو ہے وہ ٹاپکس اور سب ٹاپکس کے اندر ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ڈیلی بیسس پر سیکوینس وائز اسٹوڈنٹس کو لیکچرز دیے جاتے ہیں تاکہ کورس آؤٹ لائن کو لرن کرنا اسٹوڈنٹ کے لیے جو ہے وہ ایزی بنایا جا سکے اور اسٹوڈنٹ ایزیلی جو ہے وہ اپنے آؤٹ لائنس کو انڈرسٹینڈ کر سکے. ایٹ 5 ٹپس اینڈ ٹرکس. اسٹوڈنٹس کو کچھ ٹاپکس کو انڈرسٹینڈ کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. ڈفرینٹ ٹرمز یوز کی جا رہی ہوتی ہیں تو اسٹوڈنٹ ان کو جو ہے وہ ایزیلی انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتا. تو یہاں پر جو ہے وہ سیکوینس وائز پوائنٹس کی فارم میں ایک سٹوری پیٹرن میں اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ لیکچر دیا جاتا ہے تاکہ اسٹوڈنٹ ایزیلی جو ہے وہ اپنے ٹاپک کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. ایٹ 6 برڈن فری. اسٹوڈنٹس جب اپنی آؤٹ لائنس کو دیکھتے ہیں تو وہ بہت زیادہ برڈنائزڈ ہو جاتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ ان کی پریپریشن کرنی ہے. ایگزامس قریب ہیں, ان کی پریپریشن کیسے کی جائے, تو اسٹوڈنٹ اپنے آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ برڈنائز کر لیتے ہیں. لیکن یہاں پہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ برڈن فری کیا جاتا ہے. ڈیلی بیسس پر جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کو سیکوینس وائز لیکچر دیے جاتے ہیں تاکہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ اپنے سلیبس کو جو ہے وہ کور اپ کرتا جائے اور ایگزامس آنے تک وہ جو ہے وہ بالکل برڈن فری ہو جائے, ریلیکس ہو جائے اور اس کی تمام جو ہے وہ کورس آؤٹ لائن کمپلیٹ ہو چکی ہوں. ڈیئر ویورز, لٹریسی ریٹ ڈے بائی ڈے انکریز کر رہا ہے. اگر پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں 41% پیپل ان ایجوکیٹڈ ہے. 241 ملین پیپل میں سے 60 ملین پیپل ان ایجوکیٹڈ ہیں اور اس کی سب سے بڑی وجہ پوورٹی ہے. ہر 5ویں بچے میں سے ایک بچہ پوورٹی کا شکار ہے اور پوورٹی کی وجہ سے وہ تعلیم حاصل نہیں کر پاتا. پوورٹی کی وجہ سے چائلڈ لیبرنگ ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہی ہے. بچوں کے بیگس میں بکس ڈالنے کی بجائے ڈیفرنٹ اکوپمنٹس ڈال دیے جاتے ہیں تاکہ وہ دن رات کام کریں اور کچھ جو ہے وہ کما کے لائیں, اور یہ سب کچھ ایک مجبوری کے تحت کیا جاتا ہے. ڈیفرنٹ جو ہے وہ جگہوں پر چائلڈ لیبرنگ نظر آتی ہے, ورک شاپ پلیسز پر, ڈیفرنٹ کنسٹرکشن ایریاز پر, ڈیفرنٹ جو ہے وہ ریچ پرسنس کے ہاؤسز پر معصوم بچے جو ہیں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. وہ اپنے بچوں کو تو جو ہے وہ ایجوکیشن دلوا رہے ہوتے ہیں لیکن کبھی ان کی طرف نہیں دیکھا کہ شاید ان کو بھی جو ہے وہ پڑھنے کا شوق ہے, ان کو بھی ایجوکیشن حاصل کرنے کا جو ہے وہ پورا حق حاصل ہے. ہم کبھی بھی جو ہے وہ اس بات پر توجہ نہیں دیتے. وہ معصوم بچے صبح سے شام پورا دن کام کرنے کے بعد 1000 سے 1500 روپے کماتے ہیں جس سے وہ اپنا اور اپنے گھر والوں کا ایک وقت کا پیٹ بھرتے ہیں اور پھر کھلے آسمان تلے لیٹ جاتے ہیں. اسٹوڈنٹس, اگر آپ ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں اور ایک اچھی پوسٹ پر جاب کر رہے ہیں, اپنے آپ کو فائدہ پہنچا رہے ہیں, تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن اگر آپ ایجوکیشن حاصل کر کے دوسروں کے لیے بھی جو ہے وہ ذریعہ مدد بن رہے ہیں, دوسروں کو بھی ایجوکیٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, تو یقیناً آپ یہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں جو قابل تعریف ہے. اسٹوڈنٹس خود بھی علم حاصل کریں, خود بھی ایجوکیشن حاصل کریں, ایجوکیشن کے امپورٹنس کو سمجھیں اور دوسروں کو بھی ایجوکیٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کریں, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فرمان مبارک کو یاد رکھیے گا کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. خود بھی علم حاصل کریں اور دوسروں کے لیے بھی ذریعہ مدد بنیں. تو آپ کو المہدی بایو سائنسز کی فرسٹ انٹروڈکٹیو ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا. اگر آپ المہدی بایو سائنسز کی اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں یوٹیوب, انسٹاگرام, فیس بک پر فالو اپ کر سکتے ہیں. اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو المہدی بایو سائنسز کو سبسکرائب کریں. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے سبجیکٹ کے اکارڈنگلی لیکچرز فائنڈ آؤٹ کر سکیں. انشاءاللہ بہت جلد ملیں گے اپنی نیکسٹ لیکچر ویڈیوز کے اندر. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا آپ کا حامی و ناصر.